प्यारे दोस्तों साथियों, जहां आज लोग हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की झूठी शान बयान कर रहे हैं कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के गुंबद पर एक रूहानी शक्ति आती हुई दिखी। वो लोग झूठी डीआरपी के लिए ना जाने क्या क्या करते हैं, लेकिन अगर बताना ही है तो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक ऐसा वाक़या बताइए कि एक लड़का 30 साल के बाद अपने घर वापस आ जाता है। यह आपकी दुआओं का असर होता है और आप जब उसको दुआ फरमा देते हैं तो उस शख्स का वो बच्चा घर वापस आ जाता है। तकरीबन 30 साल के बाद वो घर आता है। आखिरकार क्या मसला होता है, कहाँ पर वो घिरा हुआ होता है और किस तरह से उसकी ज़िंदगी चल रही होती है, वो आज की इस वीडियो में हम सब आप लोगों को बताने वाले हैं। एक ऐसा वाक़या जिसको सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। पता है, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया कि कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ताला की कुदरत में नहीं है। मर्द को चाहिए कि उसके अहकाम बजा लाने में कमी ना करे, जो कुछ चाहेगा मिल जाएगा। एक मरतबा मैं अपने शेख ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत में हाजिर था। वहाँ पर कुछ और भी दुर्वेश बैठे हुए थे कि इतने में एक शख्स नहीफ व नज़ार बूढ़ा शख्स अपने हाथ में आसा लिए हुए वहाँ पर आता है। हम बैठे होते हैं कि ऐसा शख्स आता है जो कि काफ़ी बुज़ुर्ग होता है, जिसके हाथ में आसा होता है। वो हमारे पास आता है, हमारे पास आकर के हाजिर होता है, अपने हाथ में एक आसा लिए हुए होता है। शेख उस्मान हारूनी ने खंदा परेशानी से उठकर उसे अपने पास जगह दी। बताया गया है कि खंदा पेशानी से उठकर उस शख्स को अपने पास में जगह दी। वो शख्स आपके पास आते हुए रोने लगा और रोते हुए अर्ज किया कि मेरा फर्जंद 30 साल से गायब है। उसकी जुदाई में मैं दिन रात घुलता जा रहा हूँ। ना उसके मरने की खबर है और ना ही उसके जीने की खबर। अल्लाह, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मुझे किसी तरह की खबर नहीं मिल पाई है कि वो मेरा साहिबजादा जिंदा है या फिर मर चुका है। इतना कहकर के वो शख्स रोने लगा। लिल्लाह, दुआ फरमा दीजिए कि मेरा फर्जंद गमगुश्ता मुझे मिल जाए। शेख साहब ने मुराकबा किया और फिर सर उठा कर के हाजरीन से फरमाया कि दुआ करो कि इनका लड़का सही सलामत घर आ जाए। दुआ की गई। दुआ ख़त्म करने के बाद फरमाया, ए ज़ईफ़, जाओ, तुम्हारा गुमशुदा फर्जंद तुम्हें मिल जाएगा और उसे लेकर फिर हमारे पास आ जाना। फरमाया कि तुम्हारा गुमा हुआ बच्चा, तुम्हारा बेटा तुम्हें मिल जाएगा। जाओ, घर चले जाओ, और लेकिन जब वो मिल जाए तो उसे हमारे पास लेकर के ज़रूर आइएगा। इतना कहना था, वो शख्स अपने घर वापस चले जाते हैं। आपको बता दें कि बूढ़ी की कमज़ोर आंखें लड़के को देख कर के फ़र्त मसरत से रोशन हो गई, यानी कि ज़ईफ़ आधा बजा ला कर के वापस हो गया। रास्ते में मुबारकबाद मिली कि तुम्हारा लड़का आ गया है। वो शख्स खुशी खुशी घर पहुंचा तो देखा कि उसका लड़का, उसका फर्जंद घर में बैठा हुआ है, क्योंकि तकरीबन 30 साल से ज़्यादा अरसे से घर से गायब हो गया था, जिसके गुम होने के गम में वो दिन रात घुलता हुआ जा रहा था। लेकिन बात बताई गई कि बूढ़े शख्स की आंखें लड़के को देखकर के फर्ते मसारत से रोशन हो गई और वो बेखुद हो गया। उल्टे पांव लड़के को लेकर के वो ख्वाजा साहब की खिदमत में वापस आया और ख्वाजा साहब की कदम बोसी की और अपने लड़के से भी कदम बोसी कराई। हजरत ने लड़के से पूछा कि तुम कहाँ थे और कहाँ से कैसे घर वापस आए हो। लड़के ने कहा कि मैं समंदर के बीच में देवों की कैद में था कि एक दुर्वेश ने, जो कि आपका हम शक्ल था, आकर मेरी जंजीरें काट डाली और मेरी गर्दन मजबूत पकड़ करके कहा कि मेरे पाँव पर पाँव रख और आंखें बंद कर। मैंने हुक्म की तामील की और फिर फरमाया कि आंखें खोल दे। जब मैंने आंखें खोली तो अपने आप को अपने घर के दरवाजे पर पाया। ये कहकर कुछ और कहना चाहा तो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने रोक दिया। उस बूढ़े ने ख्वाजा साहब के कदमों पर सर रख दिया। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि देखो, मर्दान खुदा इतनी कुदरत रखते हैं कि बावजूद अपने आप को पोशीदा हैं, यानी कि इतनी ताकत रखते हैं लेकिन फिर भी अपने आप को छिपाते हैं। तो दोस्तों साथियों, गौर व फिक्र कीजिए, जो शख्स समंदर के बीच में कैद हो और फिर वो आसानी के साथ अल्लाह के वली के कहने के बाद घर वापस आ जाए, तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अल्लाह के वली में कितनी क्या शान होती है उनकी, और उनके अंदर कितनी ज़्यादा ताकत होती है कि सिर्फ और सिर्फ एक बार कहना था कि जाओ, तुम्हारा बेटा वापस आ जाएगा।
تو وہ سمندر کے بیچ سے ایک طاقت کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور اس کے باوجود آٹومیٹک وہ گھر آ جاتا ہے۔ تو یہ ہوتی ہے بزرگان دین کی شان، نہ کہ ایسی ہوتی ہے کہ اس کو جھوٹے طریقے سے بیان کیا جائے۔ 30 سال سے ایک بچہ غائب ہو، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور پھر ایک بار میں کہہ دیا جاتا ہے کہ جاؤ تمہیں تمہارا بیٹا مل جائے گا، اور وہ بیٹا جب گھر واپس آ جاتا ہے تو آپ اندازہ لگائیے کہ آخرکار اس بوڑھے شخص کی کیا کیفیت ہوگی، اس بوڑھے شخص کو کیا محسوس ہوا ہوگا جب اس کا بیٹا 30 سال کے بعد گھر واپس آیا ہوگا۔ آج ہم 1 یا 2 دن کے لیے اپنے گھر سے چلے جاتے ہیں تو ہمارے گھر والے بدحواس ہو جاتے ہیں۔ اس شخص سے پوچھئے، اس بوڑھے شخص سے پوچھئے، اس لاچار شخص سے پوچھئے جس کا بیٹا 30 سال سے غائب ہو گیا ہو، اور پھر ان اللہ کے ولیوں کے کہنے سے وہ بچہ گھر پر واپس آ جائے تو آخرکار اس کی خوشی کا ٹھکانہ ہی کیا کہنا۔ یہ شان ہے اللہ کے ولی کی۔ آپ کو بتا دیں اجمیر شریف درگاہ پر نہ جانے صبح سے شام تک کتنے لوگ آتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ پہنچتے ہیں، جس میں سب سے زیادہ تعداد اگر بات کی جائے تو ہندو اور مسلمانوں کی ہوتی ہے، سکھ اور عیسائیوں کی ہوتی ہے۔ ہر مذہب کے لوگ اس درگاہ پر پہنچتے ہیں، اس آستانے پر پہنچتے ہیں اپنے دل میں اپنی مرادیں لے کر کے، اور اللہ کے ولی کبھی کسی کو مایوس نہیں لوٹاتے، پھر چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں۔ تو یہ شان ہے اللہ کے ولی کی کہ آپ اپنے دل میں جو بھی ارمان لے کر کے جائیں گے تو یقیناً وہ ارمان اللہ کے ولی کے آستانے پر جانے کے بعد خوشی میں تبدیل ہو جائیں گے۔ آپ کا کوئی کام بگڑ گیا، آپ کی کوئی پریشانی، اگر آپ نے کسی پریشانی نے آپ کا راستہ روک لیا ہے تو آپ اللہ کے ولی کے آستانے پر جائیے، وہاں جا کر کے دعا کیجیے تو یقیناً آپ کی تمامی طرح کی مشکلات، پریشانیاں اللہ رب العزت دور فرمائے گا۔ اللہ رب العزت نے اپنے دوستوں کو، یعنی کہ جو ولی اللہ ہوتے ہیں، ان کو اتنی زیادہ طاقت دے رکھی ہے، اتنی زیادہ ان کو کیفیت دے رکھی ہے کہ وہ جو چاہتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہو جاتا ہے۔ تبھی تو آپ کو غریب نواز عطائے رسول کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آپ غریبوں کو نوازتے ہیں۔ جو شخص آپ کے در پر پہنچ جاتا ہے کسی طرح کی پریشانی، کسی طرح کی دعا کو لے کر کے، تو یقیناً اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ یہ شان ہے حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کسی طرح کی پریشانی کو دور کرانا، کسی پریشانی سے نجات حاصل کرنا، تو اجمیر شریف درگاہ جائیے، حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ سے لو لگائیے۔ درگاہ شریف نہیں جا سکتے کوئی بات نہیں، آپ اپنے گھر پر بیٹھ کر کے بھی دعا کیجیے۔ یقیناً اللہ کے ولی ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، وہ جو چاہتے ہیں جب چاہتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہو جاتا ہے۔ ہر شخص کو چاہیے کہ بزرگان دین کے قریب ہو، ان سے عقیدت رکھیں، ان سے محبت رکھیں۔ یقیناً محبت کی بنا پر جو چاہو گے آپ وہ ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو بزرگان دین سے محبت رکھنی ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے، نماز پنجگانہ ادا کرنی ہے۔ آپ نماز پڑھیں گے تو یقیناً اللہ کے حبیب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی آپ سے خوش ہو جائیں گے، اور پھر یہ بزرگان دین بھی آپ سے خوش ہو جائیں گے۔ اس لیے نماز کو بھی اپنی زندگی کا معمول بنائیے، تاکہ آپ جو بھی دعا مولا تعالیٰ سے کریں وہ دعا آپ کی قبول ہو جائے۔ جو اللہ کے ولی سے آپ دعا کریں وہ دعا آپ کی یقیناً قبول ہو جائے۔ تو اس کے لیے آپ لوگوں کو بھی چینج ہونے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ مولا تعالیٰ آپ تمامی لوگوں کی جائز تمناؤں کو اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ توفیل قبول فرمائے۔